کسی اور طریقے سے بھی پکارتے ہیں، اور نبی کو ہم مدد کرنے والا مانتے ہیں، نبی کو ہم دینے والا لینے والا مانتے ہیں، نبی کو ہم حاضر و ناظر مانتے ہیں۔ اللہ کی قسم نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں ہے، نبی کی شان میں یہ غلو ہے۔ ویدوں کے اندر کتنی وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا کہ نبی کون ہے۔ ವೇದಾಹಮೇ ತಂ ಪುರುಷಂ ಮಹಂತಮಾದಿತ್ಯ ವರ್ಣಂ ತಮಸ ಪ್ರಸ್ತಾತ್ ತಮೇವ ವಿದಿತ್ವಾತಿ ಮೃತ್ಯುಮೇತಿ ನಾನ್ಯ ಪಂಥ ವಿದ್ಧತೆ या नाहिया। आखिरी अंतिम महर्षि जो आएगा इस दुनिया के अंदर, वेदाहमೇ तम वो जानने वाला होगा। क्या जानने वाला होगा? वो वेद जानने वाला होगा। वेद का माना होता है इल्म, वो इल्म का जानकार होगा, इल्म का आलिम होगा, वेदों को जानने वाला। आखिरी नबी इस दुनिया में जब आएगा, अहमे तम उसका नाम अहमिद होगा, अहमिद होगा। पुरुषम वो इंसान होगा, उसको अवतार नहीं कहा जा सकता, उसको अल्लाह का या ऋषि का खुद को उसकी शक्ल में भेजा हुआ नहीं कहा जा सकता, उसको अल्लाह नहीं कहा जा सकता। लेकिन यहाँ हमारे भाई कुछ कहते हैं कि वही जो मुस्तवी था अर्श पर खुदा होकर मदीने में उतर पड़ा है मुस्तफ़ा होकर, ये हमारे कुछ भाई कहते हैं। लेकिन वाज़ेह रहे कि पुरुषम वो इंसान होगा, महांतमादित्य वर्णम, कैसा इंसान होगा? इतना महान होगा, इतना महान होगा कि उसके बराबर कोई महान इंसान न होगा। आज किसी को चोट लग जाए तो हम अपना थूक निकाल के उसके चोट पर, उसके जख्म पर लगा देंगे, उसका वो चोट, उसका वो जख्म खत्म नहीं होगा। नबी के सहाबा को बिच्छू ने काट लिया, बिच्छू ने डस लिया, सांप ने डंक मार दिया। नबी के सहाबा, कैसे सहाबा नबी के पास गए, अल्लाह के नबी यहाँ तकलीफ हो रही है, यहाँ प्रॉब्लम हो रहा है। नबी ने अपना थूक निकाला, अपना लुआब दिहन निकाला और उस जख्म पर लगा दिया। क्या जख्म और क्या लुआब दिहन, और क्या अल्लाह ने उस लुआब दिहन में शिफा भी रखी थी। वो बिल्कुल दवाई की तरह काम कर जाता था, वो जख्म ठीक हो जाया करता था, वहां से जख्म खत्म हो जाया करता था। महांतमादित्य वर्णम, इतना बड़ा महान होगा, इतना बड़ा महान होगा कि उसके बराबर कोई दूसरा महान इंसान ना होगा। पुरुषम वो इंसान होगा, महांतमादित्य वर्णम तमसा, वो अल्लाह की ईश्वर की पूजा करने वाला होगा, एक अल्लाह की इबादत करने वाला होगा। प्रस्तात, कैसे? तमसा, ईश्वर के अल्लाह की पूजा करने वाला होगा, इबादत करने वाला होगा। नबी उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते खाते और हर जगह अल्लाह की इबादत किया करते थे। यहाँ तक कि बात अगर टॉयलेट के लिए भी जा रहे हैं, अगर बैतुल खला भी जा रहे हैं, तो वहाँ भी अल्लाह का नाम लेते लेते जा रहे हैं। निकल रहे हैं तो निकलने के बाद अल्लाह से माफ़ी मांग रहे हैं, गुफरान का दुआ पढ़ रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, और अल्लाह के सामने अपने आप को खाकसार कर रहे हैं। ऊंचाई पर चढ़ रहे हैं, दुआ पढ़ रहे हैं, नीचे उतर रहे हैं, दुआ पढ़ रहे हैं, सो रहे हैं, दुआ पढ़ रहे हैं, जाग रहे हैं, दुआ पढ़ रहे हैं। हर वक्त वो तमसा अल्लाह का नाम लेता रहेगा। तमसा प्रस्तात तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्य पंथ विद्यते या नाह्या। अगर दुनिया वालों को जन्नत जाना दुनिया वाले अगर जन्नत जाना चाहते हैं, और अगर दुनिया व आखिरत में वो कामयाब होना चाहते हैं, और अगर वो दोनों जहान में अपने आप को कामयाब होते हुए देखना चाहते हैं, प्रस्तात, तो वो मोहम्मद का मानने वाला बन जाए, वो मोहम्मद का पैरोकार बन जाए, मोहम्मद की इताअत व फरमाबरदारी करने वाला बन जाए। और यही नहीं, अथर्ववेद के अंदर आज भी ये मंत्र मौजूद है, ला इलाहा हरणे पापम इल्लल्लम परमपिदम जन्म बेकंठ प्रभोति तु जपे नामे मोहम्मदम। पंडित अपने बेटे से कह रहा है कि जब बेटे नज़र की हालत में, जब बेटा मर रहा है, तो पंडित अपने बेटे से कह रहा है, बेटा ला इलाहा हरणे पापम, बेटे ला इलाहा कह ले, तेरे पाप हरण हो जाएंगे, तेरे पाप मिट जाएंगे। इल्लल्लम परमपिदम, इल्लल्लाह कह ले, तुझे परमपिद भी मिल जाएगी, इमामत आलम तुझे मिल जाएगी। इल्लल्लम परमपिदम जन्म बेकंठ प्रभोति तु जपे नामे मोहम्मदम। अगर तू जन्नत जाना चाहता है, दुनिया व आखिरत में कामयाब होना चाहता है, जन्म बेकंठ प्रभोति तू जपे नामे मोहम्मदम, तू मोहम्मद का नाम जपा करने वाला बन जा, मोहम्मद का नाम लेने वाला बन जा। यानी पूरे मंत्र का खुलासा ये कि बच्चा मर रहा है, कोई भी मर रहा है, उसको यहाँ पर पंडित जी ये कह रहे हैं कि ला इलाहा हरणे पापम इल्लल्लम परमपिदम, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले, तुझे परमपिद भी मिल जाएगी, तुझे इमामत आलम मिल जाएगी। यानी अल्लाह तुझे जन्नत दे देगा, तेरे सारे पाप हरण हो जाएंगे, सारे पाप खत्म हो जाएंगे। ये सारी चीजें हमारे हिंदू भाइयों की किताबों के अंदर मौजूद है। अगर थोड़ा सा आंख खोल के अगर देखा जाए, बसीरत के साथ और बसारत के साथ थोड़ा देखा जाए, तो अल्लाह की कसम ऐसे ऐसे हकायक हमारे सामने आते हैं
یہ تو میں نے چند چیزیں آپ لوگوں کے سامنے بتائی، لیکن اگر اس کی اور بھی گہرائی کے اندر جائیں گے تو اتنی چیزیں مشابہت کرتی ہیں دین اسلام کے ساتھ کہ جس دین اسلام کو ہم دین اسلام اور دین قیم کہتے ہیں، اسی چیز کو وہ لوگ سناتن دھرم یا شاشوت دھرم کہتے ہیں۔ جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ قرآن آخری کتاب ہے، اور یہاں پر سورہ رحمان نے جس میں اللہ نے 31 بار ایک آیت کو بیان فرمایا، رگ وید سے لے کے آخری وید تک ایک ہی منتر 31 بار مرودرگناگہیا پرتتیم چارم دھرم گوپیتھایا پروہیتے مرودرگناگہیا چتربھرات میدیو کرشامی کلیچیم، یہ مرودرگناگہیا، یہ مہورسو ودرویہ دیواس درہ مرودرگناگہیا، یہ اکمان چرنا درپٹاسو جسو مرودرگناگہیا، یہ 31 بار ویدوں کے اندر موجود ہے، اور قرآن کے اندر فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ 31 بار موجود ہے۔ الغرض ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو قرآن و حدیث سے ان کی ملتی جلتی ہیں، اور جو قرآن دعوت دیتا ہے تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے دنیا والو آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے تمہارے درمیان برابر ہو، مساوی ہو، جس میں کوئی غیر مساوی بات نہ ہو، جس میں کوئی خلاف بات نہ ہو۔ تعالوا آؤ الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہو۔ وید کیا کہتا ہے؟ سمانم منتر بھی منتریہ وا، آؤ ایک ایسے منتر کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان سمان ہو، برابر ہو۔ کون کہتا ہے؟ وید میں لکھا ہوا ہے۔ قرآن بھی اسی چیز کی طرف دعوت دیتا ہے، بس آنکھوں کو کھول کر دیکھنا ہے، اور تھوڑے بصیرت اور بصارت کے ساتھ اگر ان چیزوں کو پرکھا جائے تو یقیناً وید بھی اگر رہنمائی کرتی ہے، وید بھی اگر کسی چیز کی طرف اشارہ کرتی ہے تو وہ قرآن کریم ہے، اور وید بھی اگر اشارہ کہیں کرتا ہے تو وہ محمد رسول اللہ کی ذات ایک گرامی ہے، جس کے اوپر اگر ہم نے تھوڑا بہت اگر تبصرہ کیا، غور و فکر کیا، اس پر اگر سمجھنے کی ہم نے کوشش کیا تو یقیناً پھر بہت زیادہ انقلاب آئے گا۔ وہ قوم جو اپنے معبودان باطلہ کی عبادت رات کے 3 بجے اٹھ کر کرتی ہے، وہ قوم جو اپنے معبودان باطلہ کی عبادت رات کے آدھی رات میں اٹھ کر ان کو پوجا کرتی ہے، ان کے سامنے اپنا ہاتھ جوڑ کر انہیں سجدہ کرتے ہیں، جب ان کو اپنے حقیقی پروردگار کا علم ہو جائے، جب انہیں اپنے اصل پروردگار کا علم ہو جائے تو پھر کیا انقلاب آئے گا، کیسے انقلاب آئے گا، کیسی بڑی بڑی مسجدیں ہوں گی ہندوستان کے اندر۔ اللہ اکبر۔ بہرکیف یہ ساری چیزیں غور کرنے کی باتیں، سمجھنے کی باتیں ہیں، ضد لگا کر بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوتا، بس اپنی آنکھیں کھول کر تھوڑا سمجھیں۔ اللہ سے یہی دعا ہے الہ العالمین ہم تمام کو جو یہاں پر جلسہ سننے آئے ہیں، ان کے جلسہ سننے، خطبہ کرام جو یہاں پر جلسہ کرنے آئے دور دراز سے، ان کو یہاں پر آ کر دعوت و تبلیغ کرنے، اور تمام کو یہاں پر جنہوں نے اس اجلاس کو کامیاب بنانے میں شرکت کی ہے، اور اس اجلاس میں جنہوں نے بھی چندہ وغیرہ دیا ہے، مدارس کے لیے جو بھی انہوں نے رقم وغیرہ دیا ہے، اللہ سے دعا ہے الہ العالمین تمام کو شرف قبولیت عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم تمام کو سیرت طیبہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔